अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हाल हैं। उन्वान है माँ की आखिरी पुकार। एक सच्ची कहानी। सिंध के कच्चे के इलाके में एक छोटे से गांव में एक गरीब मगर बहुत खूबसूरत लड़की रहती थी जिसका नाम था रोशनी। रोशनी की शादी अपने सगे मामू के बेटे के साथ हुई। 4 साल गुजर गए, उसको 2 बच्चे भी हो गए। रोशनी के 2 नन्हे बच्चे और वो अपने बच्चों से बहुत मोहब्बत करती थी। उसकी पूरी दुनिया उसके बच्चे थे। वो सुबह सवेरे उठती थी मगर घर की सफाई वगैरह भी करती थी। रोशनी बहुत खूबसूरत और अच्छे दिल की मालिक थी और नेक सीरत थी और इज़्ज़तदार लड़की थी, बहुत ही शरीफ लड़की। सुबह सवेरे उठती थी, घर की सफाई करती, पानी भरती, खाना पकाती थी और अपने बच्चों की देखभाल करती थी। मगर उसकी ज़िंदगी आसान नहीं थी। उसका शौहर सख्त मिजाज आदमी था। वो अक्सर छोटी छोटी बातों पर गुस्सा कर जाता और फिर उसका मामू आता, वो भी उस पे गुस्सा ही करता। कुछ मामू इतने अच्छे होते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं, अपने खून के रिश्ते पानी की तरह हो जाते हैं। वो अक्सर छोटी छोटी बातों पे उसका शौहर गुस्सा करता। कभी सालन में नमक कम डालती हो, कभी सालन में अक्सर करके हो भी जाता है, गलती हो जाती है, नमक कम हो भी जाता है तो उसको डांटता। यहाँ मैं उन वालिदैन को एक मैसेज देना चाहती हूँ कि खुदारा अपनी बेटी का रिश्ता वहाँ करें जहाँ वो सुखी हो, यानी कि देखभाल के अपनी बेटी का रिश्ता किया करें ताकि आगे उसकी ज़िंदगी आसान हो। कुछ लोग ऐसे होते हैं, बेटी को बोझ समझते हैं, शादी करने से सोचते हैं कि हमने फ़र्ज़ अदा कर दिया है। कभी घर का काम रह जाता तो सारा इल्ज़ाम रोशनी पर डाल दिया जाता। रोशनी खामोशी से सब कुछ बर्दाश्त कर रही थी। वो किसी से शिकायत नहीं करती थी। सारे लोग सो जाते तो जब सभी सो जाते, रात होती तो वो अपने बच्चों को सीने से लगा लेती थी और खामोशी से आंसू बहा लेती थी। वो अल्लाह से दुआ मांगती थी, या अल्लाह मेरे बच्चों की ज़िंदगी आसान बना दे। वक्त गुजरता गया मगर हालात बेहतर ना हुए। एक रात घर में बहुत बड़ा झगड़ा हुआ। रोशनी बहुत खौफजदा हो गई। उसे अपनी जान का खतरा महसूस होने लगा। रात बहुत अंधेरी थी। उसी रात मेहमान आए थे। उसका इल्ज़ाम रोशनी पर उसके शौहर ने लगाया कि आप बदचलन हो, वे ऐसी वैसी, यानी ऐसे इल्ज़ाम लगा के उसको मारा भी। तो उसको खौफ खतरा हुआ। चारों तरफ रात की अंधेरी थी, खामोशी फैली हुई थी। रोशनी आहिस्ता से घर से निकल आई। उसके पाँव में जूते नहीं थे। वो नंगे पाँव कांटों भरे रास्तों पर चलती रही। कांटे उसके पाँव में चुभते रहे मगर वो रुकी नहीं। उसके 2 नन्हे बच्चे पीछे रह गए थे। माँ का दिल बार बार बच्चों की तरफ खींच रहा था मगर खौफ उसे आगे बढ़ने पर मजबूर कर रहा था। कई घंटों तक चलने के बाद उसे एक महफूज जगह मिल गई। बाद में वो दारुल अमान पहुंच गई। वो रास्ते पे खड़ी गाड़ी का इंतज़ार कर रही थी। गाड़ी में बैठी वैगन मिल गई। सुबह सवेरे होने वाली थी। आखिरकार वो महफूज जगह दारुल अमान पहुंच गई। दारुल अमान में उसे तहफ़्फ़ुज़ तो मिला मगर माँ का दिल अपने बच्चों के बगैर बेचैन रहता था। हर रात वो अपने बच्चों को याद करके रोती थी। एक दिन उसका वालिद उससे मिलने आया। उसकी आंखों में आंसू थे। उसने बेटी का हाथ पकड़कर कहा, बेटी मेरे साथ घर चल, मेरी पगड़ी और मेरी इज़्ज़त की खातिर वापस आ जा, मैं तेरी हिफाजत करूँगा। रोशनी खामोश हो गई। आखिर वो उसका बाप था। उसने बाप की बात मान ली और उसके साथ वापस चली गई।
چند دن گزرنے کے بعد روشنی خاموشی سے زندگی گزارنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے لگنے لگا کہ شاید اب اس کے دکھ کم ہو جائیں گے، شاید اب وہ اپنے بچوں کو دوبارہ گلے لگا سکے گی، مگر قسمت کو کچھ اور منظور تھا۔ ایک دن اس کا والد کسی کام سے باہر گیا ہوا تھا۔ گھر میں خاموشی تھی۔ روشنی اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ اچانک روشنی کو خیال آیا کہ جھاڑو دوں، گھر کی صفائی کروں، تو دل ہی دل میں یہ خیال آنے سے وہ اٹھی اور جھاڑو دینے لگی۔ وہ اپنے بچوں کے بارے میں سوچ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں امید تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ شاید اب زندگی بدل جائے گی، اور اس کے مطابق اسی دوران دوپہر کا ٹائم بھی تھا اور اسی کے شوہر اور اس کے ماموں نے مل کر ایک خطرناک کھیل کھیلا۔ روشنی کے شوہر اور اس کے ماموں نے خطرناک کھیل کھیلا۔ روشنی کو پتہ بھی نہیں تھا، روشنی کو اس بات کا کچھ ذرا بھر بھی اندازہ نہیں تھا۔ گاؤں کے اکثر لوگ اپنے اپنے گاؤں میں کام میں مصروف تھے۔ اس کے درمیان ایک ایسا افسوسناک واقعہ پیش آیا جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ ایک ماں اپنے 2 ننھے بچوں سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئی۔ اس کے سارے خواب ادھورے رہ گئے، اس کی ساری امیدیں ٹوٹ گئیں۔ جب خبر گاؤں میں پھیلی تو ہر طرف افسوس کی فضا چھا گئی۔ عورتوں کی آنکھوں میں آنسو تھے، بوڑھے لوگ افسوس کر رہے تھے، ہر طرف حیرانگی تھی، حیران تھے لوگ۔ وہ ننھے بچوں کے سر سے ماں کا سایہ اٹھ چکا تھا، وہ بچے جو ہر وقت اپنی ماں کے ساتھ رہتے تھے، اب ماں کی محبت کے لیے ترسنے والے تھے۔ شام ہونے لگی، گاؤں کی گلیاں خاموش ہو گئی، مگر ایک ماں کی جدائی کا درد ہر دل میں باقی تھا۔ جب لوگ ایسی کہانیاں سنتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے، کیونکہ دنیا میں ماں جیسا رشتہ دوبارہ نہیں ملتا۔ ماں بچوں سے جدا ہو جائے تو سب سے بڑا درد انہیں معصوم بچوں کے حصے میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر مظلوم کو انصاف عطا فرمائے اور ہر ماں کو اپنے بچوں کے ساتھ سلامت رکھے، اللہ آمین۔ یہ کہانی سچی ہے اور اس کے شوہر نے آخر میں یہ بیان دیا کہ میرا ناک بڑا ہو گیا ہے، دیکھیں یہ ناک بڑا ہو گیا ہے، اب یہ کامیاب انسان ہے۔ میں تو یہ میسج دوں گی، عورت کبھی بھی اپنا گھر برباد نہیں کرتی۔ اس کا جو شوہر ہے اگر وہ جاہل ہے تو وہ خود ہی اپنے ہاتھوں سے گھر برباد کر لیتا ہے، بچوں کا بھی نقصان کرتا ہے، خود کا بھی نقصان کرتا ہے۔ کوئی بھی عورت نہیں چاہتی کہ میرا گھر برباد ہو، اس کے بچے ہوں۔ عورت تو چاہتی ہے میرا گھر سنور جائے، جان زندگی لگا لیتی ہے پوری زندگی اپنے گھر کو سنوارنے میں، پھر بھی اس کو الزام لگایا جاتا ہے، مرد پہ کوئی الزام نہیں آتا۔ پھر وہ ایسا ظلم کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں ہمارا تو ناک اونچا ہو گیا ہے۔ دیکھیں یہ اصلی کردار کی بھی میں نے امیج دی ہوئی ہے، میں کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتی، میں حقیقت بیان کرتی ہوں۔ کہانی اچھی لگی ہو تو کمنٹ میں بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔